अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज़ नावल प्रिंस ऑफ ढम्प बाय मज़हर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल जासूसी दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल के बटन को प्रेस कर दीजिए। ब्लैक गर्ल ने जब महसूस किया कि अब टाइगर मुकम्मल तौर पर बेहोश हो चुका है तो इसने एक तवील सांस लेते हुए हाथ रोका और फिर इसने एश ट्रे एक तरफ फेंककर तेज़ी से टाइगर की तलाशी लेनी शुरू कर दी और चंद लम्हों बाद ही इसकी जेब से अंगूठी बरामद कर लेने में कामयाब हो गई। इसने एक लम्हे के लिए अंगूठी को गौर से देखा क्योंकि वो तो सिर्फ इस बुनियाद पर यहाँ आ गई थी कि राशेल ने अंगूठी दी है। वो शायद मादाम इशमारा के मिशन का कोई क्लू दे दी। अंगूठी बिल्कुल आम सी थी और ऐसी अंगूठियाँ बाज़ार में आम बिकती हैं, इसीलिए बज़ाहिर अंगूठी में ऐसी कोई ख़ास बात नज़र ना आ रही थी। लेकिन इसने सोचा कि हेडक्वार्टर जाकर वो इत्मीनान से इसे चेक करेगी। चुनांचे अंगूठी को जेब में डालकर वो तेज़ी से मुड़ी और फिर बाहर निकलकर इसने दरवाज़ा बंद किया और लिफ्ट की तरफ बढ़ती चली गई। चंद लम्हों बाद हॉल में पहुंच चुकी थी। वो बड़े इत्मीनान से चलती हुई हॉल से बाहर आई और पार्किंग में मौजूद अपनी कार में बैठकर इसने कार होटल से बाहर निकाल ली और फिर इसने कार का रुख निशात कॉलोनी की तरफ कर दिया। वो सोच रही थी कि अब मादाम इशमारा के पीछे लगने की बजाय उसे खुद मिशन की कामयाबी के लिए हाथ पैर मारने चाहिए। हो सकता है कि वो मादाम इशमारा से पहले मिशन में कामयाब हो जाए। वो कार चलाने के साथ साथ आइंदा की प्लानिंग भी करती रही और थोड़ी देर बाद इसी कार निशात कॉलोनी में दाखिल हो गई। इसने कोठियों के नंबर देखने शुरू कर दिए और फिर उसे 3 नंबर की कोठी दिखाई दे गई। खासी वसी व अरीज़ और जदीद अंदाज में बनी हुई नौ तामीर शुदा कोठी थी। इसने कोठी के गेट पर जाकर कार रोकी और फिर मुसलसल हॉर्न बजाना शुरू कर दिया। चंद लम्हों बाद ही गेट की छोटी खिड़की खुली और एक नौजवान बाहर निकल आया। इसने ब्लैक गर्ल को देखते ही बड़ी तेज़ी से सलाम किया और तेज़ी से मुड़कर वापस चला गया और चंद लम्हों बाद फाटक खुलता चला गया। ब्लैक गर्ल कार अंदर पोर्च में लेती चली गई। पोर्च में कार रोककर जैसे ही वो उतरी, मौक्कल वहाँ आ गया। आइए मैडम, मैं आपको कोठी का सर्वे करा दूँ। ये कोठी पहले की निस्बत ज़्यादा अच्छी है, मौक्कल ने मौतबाना लहजे में कहा। बाद में देखेंगे, मैं पहले इस अंगूठी को चेक करना चाहती हूँ। ऑपरेशन रूम में चलो, ब्लैक गर्ल ने इस सपाट लहजे में जवाब देते हुए कहा। ठीक है मैडम, आइए, मौक्कल ने सर हिलाते हुए कहा और फिर वो तेज़ी से राहदारी की तरफ बढ़ गया। मैडम इसके पीछे थी। चंद लम्हों बाद ही वो एक बड़े से कमरे में पहुंच गए जहां मुख्तलिफ लोग बड़े बड़े बैगों में से पुर्जे निकाल कर दीवार के साथ मशीनें फिट करने में मसरूफ़ थे। कमरे के दरमियान में एक बड़ी सी मेज़ मौजूद थी जिसके गिर्द 4 कुर्सियां रखी हुई थीं। कोठी की हिफाजत का बंदोबस्त कर लिया है ना? ब्लैक गर्ल ने एक कुर्सी पर बैठते हुए कहा। मैडम, ये मशीनें फ़िट करने के बाद कोठी का हिफाजती निज़ाम भी नस्ब कर दिया जाएगा। बहरहाल कल शाम तक तमाम इंतज़ामात मुकम्मल हो जाएंगे, मौक्कल ने सर हिलाते हुए कहा और ब्लैक गर्ल ने सर हिला दिया क्योंकि उसे मालूम था कि इस नई जगह के बारे में अभी किसी को इल्म नहीं है, इसलिए कोई फौरी मसला भी दरपेश नहीं हो सकता था। चुनांचे इसने इत्मीनान से सर हिला दिया। कुर्सी पर बैठकर ब्लैक गर्ल ने जेब से अंगूठी निकाली और फिर उसे गौर से देखने लगी। मौक्कल भी साथ वाली कुर्सी पर बैठकर उसे देखने लगा। ये तो आम से अंगूठी लगती है, ख्वामखा ही वक्त ज़ाया किया। चंद लम्हों बाद ब्लैक गर्ल ने मायूसी के लहजे में कहा और अंगूठी मेज़ पर रख दी। मैं देखूं? मौक्कल ने हाथ बढ़ाकर अंगूठी उठा ली और उसे गौर से देखने लगा। वो उसे कभी ऊपर से देखता और कभी नीचे से। फिर अचानक इसकी नज़र एक कील पर पड़ गई। इसने इस कील को दबाया तो एक हल्के से खटके से अंगूठी का ऊपर वाला हिस्सा किसी संदूक के दहाने की तरह खुलता चला गया और ब्लैक गर्ल भी चौंक कर सीधी हो गई। लेकिन दूसरे ही लम्हे इन दोनों के मुंह लटक गए क्योंकि इस ढक्कन के अंदर से कुछ भी नहीं निकला था। वो फिल्म एक्ट्रेसों के छोटे छोटे फ़ोटो लगे हुए थे। ये तो हॉलीवुड की फिल्म एक्ट्रेसों के फ़ोटो हैं, मौक्कल ने बुरा सा मुँह बनाते हुए कहा। हो सकता है इन पर कोई खुफिया तहरीर हो, ब्लैक गर्ल ने कुछ सोचते हुए कहा। तो इसे चेक कर लिया जाए। हाँ, ये दोनों तस्वीरें निकाल लो और जब लेबॉर्ट्री सेट हो जाए
तो इन्हें अच्छी तरह चेक कर लेना, ब्लैक गर्ल ने कहा, और इस मोकल ने सर हिलाते हुए दोनों तस्वीरें निकाल लीं और कोठी अंगूठी का ढक्कन बंद करके अंगूठी वापस मेज़ पर रख दी। ब्लैक गर्ल ने मेज़ की दराज खोली और अंगूठी इसमें फेंक दी। मेरे लिए कोई कमरा दुरुस्त कर दिया है, मैं अब आराम करना चाहती हूँ, ब्लैक गर्ल ने उठते हुए कहा। हाँ आइए, मैं आपको पहुँचा देता हूँ, मोकल ने कहा, और फिर वो तस्वीरें उठाए दरवाजे की तरफ बढ़ता चला गया। एक राहदारी से गुजरकर वो एक कमरे के दरवाजे पर रुका। ये आपका कमरा है मैडम, मोकल ने एक तरफ हटते हुए कहा, और ब्लैक गर्ल सर हिलाती हुई अंदर दाखिल हुई और इसने कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर दिया और मोकल तेज़ी से मुड़कर वापस ऑपरेशन रूम की तरफ बढ़ता चला गया। मादाम इश्मारा ने कार निशात कॉलोनी की पहले चौक पर ही रोक दी। कोठी नंबर 3 को वो कॉलोनी में दाखिल होते ही चेक कर चुकी थी। राशेल, तुम यहीं रुको, जब बाकी लोग आ जाएं तो तुम इन्हें लेकर कोठी के गिर्द फैल जाना, मैं ट्रांसमीटर पर तुम्हें क्वेश्चन दूंगी, इसके बाद तुम सब ने अंदर आ जाना है और फिर जो नज़र आए ख़त्म कर देना, मादाम ने कार से उतरते हुए कहा। मगर मादाम, आप अकेली अंदर जाएंगी, राशेल ने झिझकते हुए कहा। हाँ, क्यों, क्या मैं मोम की बनी हुई हूँ, मादाम ने गुस्सीले लहजे में कहा, और राशेल खामोश हो गया और मादाम तेज़ी से कदम बढ़ाती हुई कोठी के उकुब की तरफ बढ़ती चली गई। कोठी जदीद अंदाज की बनी हुई थी, इसलिए इसकी चार दीवारी कुछ ज़्यादा ऊंची ना थी, और फिर चार दीवारी इस डिज़ाइन की बनी हुई थी कि इसमें रखने से बने हुए थे। मादाम ने उकुब में आकर इधर उधर देखा, फिर कोई शख्स नज़र ना आया तो इन रखनों की मदद से चंद ही लम्हों में दीवार पर चढ़ती चली गई। दीवार पर एक लम्हे के लिए रुककर इसने अंदर का जायज़ा लिया, लेकिन अंदर कोठी की उगली तरफ सुकूत तारी था, इसलिए वो इत्मीनान से कूद गई और फिर पाए बाग की बड़ी सी बाड़ के पीछे चंद लम्हों के लिए दुबकी रही। लेकिन जब इसके कूदने का कोई रद्द-ए-अमल ना हुआ तो वो बाड़ के पीछे से निकली और बड़ी एहतियात से चलती हुई इमारत की तरफ बढ़ती चली गई। सामने एक बड़ी सी खिड़की नज़र आ रही थी, जिसमें बड़े बड़े शीशे नस्ब थे। अंदर नीले रंग की लाइट जलती नज़र आ रही थी। मादाम इस खिड़की के करीब पहुंचकर रुक गई। खिड़की के नीचे से अंदर की तरफ लगे हुए पर्दे लटके नज़र आ रहे थे, लेकिन ये पूरी चौड़ाई में फैले हुए थे, इसलिए अंदर कुछ नज़र न आ रहा था। नीली लाइट जलने से साफ जाहिर था कि अंदर कोई सो रहा है। इमारत के अंदर कुछ लोगों के चलने फिरने और कुछ खटकों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं, इसलिए मादाम ने इस खिड़की के रास्ते ही अंदर दाखिल होने का फैसला कर लिया और अंदरूनी जेब में हाथ डालकर इसने एक छोटा सा कलम निकाला। कलम की पुश्त पर टेप का रोल मौजूद था। इसने टेप खोलकर शीशे की इस जगह क्रॉस की सूरत में चिपकाया और फिर कलम की नोक से इसने बड़े मखसूस अंदाज में शीशे पर लकीरें लगाईं और फिर कलम की नोक से एक मखसूस जगह पर ठोकर मारी और शीशा एक हल्के से खटके से कटकर टेप की मदद से बाहर को लटक गया। मादाम ने बड़ी एहतियात से शीशे के टुकड़े को टेप से अलहदा करके नीचे रखा और फिर शीशे में बन जाने वाले सुराख में उंगलियां डालकर इसने बड़ी आहिस्तगी से चुटकुनी दोबारा खोल दी और खिड़की के पटों को धकेल कर इसे खोल दिया। कलम को दोबारा जेब में डालकर वो बड़ी आहिस्तगी से खिड़की पर चढ़ती चली गई। इसने पर्दों को हटाया तो सामने बिस्तर पर उसे कंबल ओढ़े कोई सोया हुआ नजर आया और वो तंज़िया अंदाज में मुस्कुराती हुई अंदर दाखिल हो गई। इसने जेब से रिवॉल्वर निकाला और फिर आगे बढ़कर कंबल एक झटके से हटा दिया, मगर दूसरे लम्हे एक हल्का सा खटका हुआ और इसके हाथ से रिवॉल्वर निकलता चला गया। मादाम इश्मारा हैरत से बुत बनी खड़ी रह गई। बिस्तर पर तकिए पड़े हुए साफ नजर आ रहे थे, जबकि कोने में खड़ी हुई ब्लैक गर्ल के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट थी। इसके हाथ में साइलेंसर लगा रिवॉल्वर मौजूद था। मैं अपनी ख्वाबगाह में मादाम इश्मारा को खुशामदीद कहती हूँ, ब्लैक गर्ल ने बड़े मुतमईन लहजे में कहा। तो तुम पहले से होशियार थी, मादाम ने संभल कर तंजिया लहजे में कहा। जाहिर है अब मैं ऐसी नींद तो नहीं सोती कि तुम शीशे काटती रहो और मैं इत्मीनान से सोती रहूं, ब्लैक गर्ल ने जवाब दिया। सुनो, मेरी तुम्हारे साथ कोई दुश्मनी नहीं है, तुम न जाने किस चक्कर में यहाँ आई हो, मुझे इससे कोई मतलब नहीं। मैं सिर्फ वो अंगूठी लेने आई हूँ जो तुमने होटल शबाना से हासिल की है। लेकिन तुम्हें मेरे हेडक्वार्टर का कैसे पता चला, एक बात, और दूसरी बात यह है कि तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि टाइगर से मैं अंगूठी ले आई हूँ, ब्लैक गर्ल ने पूछा।
یہ معمولی باتیں ہیں، ان کا ذکر چھوڑو، مجھے وہ انگوٹھی دے دو، وہ تمہارے کسی کام کی نہیں ہے، میں واپس چلی جاؤں گی اور میرا تمہارا جھگڑا ختم۔ تم اس انگوٹھی کا کیا کرو گی؟ اس جیسی ہزاروں انگوٹھیاں بازار میں بک رہی ہیں، مجھے وہی انگوٹھی چاہیے۔ اگر تم وعدہ کرو کہ انگوٹھی لینے کے بعد خاموشی سے واپس چلی جاؤ گی اور آئندہ یہاں نہیں آؤ گی تو میں تمہیں وہ انگوٹھی واپس کر سکتی ہوں۔ بلیک گرل نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، ہاں یہ میرا وعدہ ہے، اوکے، میں ابھی منگواتی ہوں۔ بلیک گرل نے کہا اور پھر ہاتھ بڑھا کر اس نے سوئچ بورڈ پر لگا ایک بٹن دبا دیا۔ چند لمحوں بعد ہی قدموں کی آواز ابھری اور پھر باہر سے موکل کی آواز سنائی دی، میڈم، آپ نے بلایا ہے؟ ہاں موکل، آپریشن روم کی میز کی دراز میں وہ انگوٹھی پڑی ہے جو میں ابھی لے کر آئی ہوں، وہ لا دو مجھے۔ اوکے میڈم، موکل نے کہا اور پھر قدموں کی آواز واپس جاتی سنائی دی۔ مادام، مجھے پوچھنا تو نہیں چاہیے لیکن بہرحال وقت گزارنے کے لیے پوچھ رہی ہوں کہ اس ملک میں تمہارا مشن کیا ہے؟ میں تو صرف یہاں سیر و تفریح کے لیے آئی تھی، اس جیسے پسماندہ ملک میں میرا کیا مشن ہو سکتا ہے؟ اور بلیک گرل نے یوں سر ہلایا جیسے اسے مادام کی بات سے پورا اتفاق ہو۔ تقریباً 5 منٹ بعد ہی باہر سے قدموں کی آواز سنائی دی، مادام، تم باتھ روم میں چلی جاؤ، میں نہیں چاہتی کہ موکل تمہیں دیکھ لے، بلیک گرل نے کہا اور مادام تیزی سے بڑھ کر باتھ روم میں چھپ گئی۔ میڈم، باہر سے موکل کی آواز سنائی دی، کم ان، بلیک گرل نے کہا اور ریوالور جیب میں ڈال کر وہ مڑی اور دروازے کی چٹکنی کھول دی۔ موکل ہاتھ میں انگوٹھی پکڑے اندر داخل ہوا اور بلیک گرل نے اس سے انگوٹھی لے لی اور پھر موکل کو واپس جانے کے لیے کہا۔ موکل کے جانے کے بعد اس نے دروازہ دوبارہ بند کر دیا۔ اسی لمحے مادام بھی باتھ روم سے باہر آ گئی۔ لو مادام، اپنی انگوٹھی سنبھالو، دیکھو میں اپنے وعدے پر قائم رہنا، بلیک گرل نے انگوٹھی مادام کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا اور مادام نے آگے بڑھ کر اسے انگوٹھی حاصل کرنی چاہی، مگر اسی لمحے بستر کی سائڈ سے ایک سایہ سا بجلی کی سی تیزی سے ان پر جھپٹا اور دوسرے لمحے انگوٹھی بلیک گرل کے ہاتھ سے نکلتی چلی گئی۔ مادام کا ہاتھ بھی اسی طرح اٹھا رہ گیا اور وہ دونوں یوں اچھلیں جیسے کمرے میں اچانک بم پھٹ پڑا ہو۔ عمران نے کار ایک طرف روکی اور پھر باہر نکل آیا۔ اسی لمحے ایک درخت کی آڑ میں سے نکل کر کیپٹن شکیل اس کے قریب پہنچ گیا۔ عمران صاحب، وہ غیر ملکی لڑکی کوٹھی کے عقب میں گئی ہے، اس کا دوسرا ساتھی ایک طرف چھپا ہوا ہے، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ٹھیک ہے، تم یہیں رکو، باقی ساتھی آ جائیں تو تم نے احتیاط سے نگرانی کرنی ہے، ہو سکتا ہے اس غیر ملکی لڑکی کے اور بھی ساتھی آ جائیں، اگر ضرورت ہوئی تو میں B2 ٹرانسمیٹر پر کال کر لوں گا۔ عمران نے کیپٹن شکیل کو ہدایت دی اور پھر تیزی سے کوٹھی کے عقب کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ کیپٹن شکیل نے اندر جانے والی غیر ملکی عورت کے ساتھی کے بارے میں نشاندہی کر دی تھی کہ وہ کہاں موجود ہے، اس لیے عمران کو آسانی ہو گئی اور وہ اس کی نظروں میں آئے بغیر ہی کوٹھی کے عقب میں پہنچ گیا۔ اب وہ سمجھ گیا تھا کہ کار میں آنے والی یقیناً مادام اشمارا ہوگی، کیونکہ بلیک گرل کو ظاہر ہے اس طرح چھپ کر اپنے ہی ہیڈ کوارٹر میں داخل ہونے کی ضرورت نہ تھی۔ بہرحال وہ سوچ رہا تھا کہ کچھ بھی ہو، کیپٹن شکیل کی وجہ سے وہ بر وقت پہنچ گیا۔ کوٹھی کے عقب میں پہنچ کر اسے دیوار میں موجود رکھنوں کی وجہ سے اندر پہنچنے میں کوئی مشکل پیش نہ آئی اور وہ نیچے کودتے ہی تیزی سے عمارت کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ ابھی اس نے 2 قدم ہی اٹھائے تھے کہ اس نے سامنے ایک کھڑکی کو کھلا ہوا دیکھا، اس کے پردے بھی ہٹے ہوئے تھے اور پھر عمران تیزی سے اس کھڑکی کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ یہ اچھا ہوا کہ وہ سائڈ سے کودا تھا، اگر اس کھڑکی کے سامنے سے کودتا تو کھڑکی کے اندر سے اسے چیک کیا جا سکتا تھا۔ عمران کھڑکی کے قریب پہنچ کر رک گیا۔ اس نے بڑی احتیاط سے اندر جھانکا تو چونک پڑا۔ اندر دروازے کے قریب بلیک گرل ہاتھ میں ریوالور پکڑے کھڑی تھی، جبکہ اس کے سامنے مادام اشمارا بڑے اطمینان سے کھڑی ہوئی تھی۔ مادام، مجھے پوچھنا تو نہیں چاہیے لیکن بہرحال وقت گزارنے کے لیے پوچھ رہی ہوں کہ اس ملک میں تمہارا مشن کیا ہے؟ بلیک گرل کی آواز سنائی دی۔ میں تو صرف یہاں سیر و تفریح کرنے کے لیے آئی تھی، اس جیسے پسماندہ ملک میں میرا کیا مشن ہو سکتا ہے؟ مادام نے جواب دیا اور بلیک گرل نے یوں سر ہلایا جیسے وہ مادام کی بات سے پورا اتفاق کرتی ہو۔ اس کے بعد کمرے میں خاموشی طاری ہو گئی۔ مادام، تم باتھ روم میں چلی جاؤ، میں نہیں چاہتی کہ موکل تمہیں دیکھ لے، بلیک گرل نے مادام سے کہا اور مادام تیزی سے بڑھ کر باتھ روم میں چلی گئی۔ میڈم، دوسرے لمحے کمرے کے دروازے کے باہر سے
مردانہ آواز سنائی دی، کم ان، بلیک گرل نے کہا، اور ریوالور جیب میں ڈال کر وہ مڑی اور دروازے کی چٹکنی کھولنے لگی۔ عمران نے دوسرے ہی لمحے کھڑکی کے چوکھٹ پر ہاتھ رکھا اور بغیر کوئی آواز کیے وہ اندر کھسک گیا۔ جب تک مادام دروازے کی چٹکنی کھول کر دروازہ کھولتی، عمران بیڈ کی سائڈ میں دبک چکا تھا۔ ہلکی لائٹ کی وجہ سے بیڈ کی سائڈوں میں اندھیرا تھا، اس لیے اسے یقین تھا کہ آسانی سے اسے کوئی نہ چیک کر سکے گا۔ دروازہ کھلتے ہی ایک نوجوان اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک انگوٹھی تھی۔ اس نے وہ انگوٹھی بلیک گرل کے حوالے کی اور بلیک گرل نے اسے واپس جانے کے لیے کہا، اور پھر اس کے جانے کے بعد بلیک گرل نے دروازہ بند کر کے اس کی چٹکنی چڑھا دی۔ اسی لمحے مادام بھی باتھ روم سے باہر نکل آئی۔ لو مادام، اپنی انگوٹھی سنبھالو، دیکھو اپنے وعدے پر قائم رہنا، بلیک گرل نے انگوٹھی مادام کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اور مادام انگوٹھی لینے کے لیے آگے بڑھی ہی تھی کہ اچانک عمران نے اپنی جگہ سے چھلانگ لگائی، اور پھر اس سے پہلے کہ انگوٹھی مادام کے ہاتھ تک پہنچتی، عمران نے انگوٹھی جھپٹ لی۔ مادام کا ہاتھ اسی طرح اٹھا رہ گیا، اور عمران انگوٹھی لیے سامنے والی دیوار کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اس کے ہاتھ میں ریوالور چمک رہا تھا۔ تم نے وہ مثال سنی ہوئی ہے کہ بلیاں لڑتی ہی رہ گئیں اور روٹی بندر لے اڑا، چنانچہ انگوٹھی اب، عمران نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ تم کون ہو؟ ان دونوں کے حلق سے بیک وقت آواز ایک ساتھ نکلی۔ وہ یوں حیرت سے ایمان کو دیکھ رہی تھی جیسے آدمی کسی بھوت کو دیکھتا ہو، اور ویسے بات بھی یہی تھی کہ عمران یوں اچانک ٹپک پڑا تھا جیسے وہ زمین سے نکل آیا ہو۔ تم مادام سے پوچھ رہی تھی کہ وہ یہاں کیوں آئی ہے؟ میں بتاتا ہوں، وہ میرے ساتھ شادی کرنے کے لیے آئی تھی، لیکن عین نکاح کے موقع پر فرار ہو گئی اور شادی والی انگوٹھی بھی اپنے ساتھ لے گئی۔ میں وہی انگوٹھی لینے آیا تھا اور لے کر جا رہا ہوں۔ اور سنو مادام، اگر تم نے انگوٹھی لینی ہے تو مجھ سے شادی بہرحال کرنی ہی پڑے گی، عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ وہ کوئی حرکت کرتی یا جواب دیتی، عمران بجلی کی سی تیزی سے اپنی جگہ سے اچھلا اور پھر واقعی کسی بندر کی طرح اڑتا ہوا کھڑکی تک آیا، اور دوسرے لمحے وہ کھڑکی سے کود چکا تھا۔ زمین پر قدم رکھتے ہی اس نے انتہائی تیزی سے سائڈ میں دوڑ لگائی، اور پھر دیوار کے قریب پہنچتے ہی وہ ہوا میں اچھلا اور شاندار ہائی جمپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ دیوار پھاند کر سڑک پر آ کھڑا ہوا۔ اس نے اس کام میں اتنی پھرتی اور تیزی دکھائی تھی کہ اسے یقین تھا کہ جب تک وہ ریوالور نکال کر کھڑکی سے باہر جھانک کر اس کا نشانہ لے سکتی، وہ دیوار پار کر چکا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ باہر تک آنے کے باوجود اس پر فائر نہ ہوا تھا، اور پھر سڑک پر آتے ہی وہ تیزی سے ایک اور گلی میں سے ہوتا ہوا چند ہی لمحوں میں اپنی کار تک پہنچ گیا۔ صفدر وہیں موجود تھا۔ سب لوگ واپس چلے جائیں، کام ہو گیا ہے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا، اور پھر اس سے پہلے کہ صفدر کچھ سمجھتا، عمران ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ چکا تھا، اور پھر اس کی کار ایک جھٹکا لے کر آگے بڑھی اور آندھی اور طوفان کی طرح آگے بڑھتی چلی گئی۔